अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी की इलाकाई खबरों के साथ मैं हूं अरूज फखर और मैं हूं अली शाबासी। इल्मी और अदबी तंजीम सुगन कबीला चिन्योर के ज़रिए तमाम 14वीं सालाना महफिल मुसलमा का इनेकाद, जिसमें मुल्क भर से नामुल शोराए कराम ने शिरकत की। इस वक्त महफिल में मौजूद हैं हमारे ब्यूरो चीफ फॉरेंसिक हाकी। जी हाकी, मज़ीद तफसीलात से आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ इमाम बाग कैसर ज़ैनुल आबदीन में, जहाँ पर महफिल मुसलमा 14वीं मनाई जा रही है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सुकन कबीला के बानी सैयद मोहसिन जैदी। इनसे जानते हैं कि क्या क्या इंतज़ाम है और कौन कौन से शायर आए हुए हैं यहाँ पर आज। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा ये सुखन कबीला चिन्योट पाकिस्तान के ज़ेर एहतमाम 14वां सालाना प्रोग्राम है, और इसमें मुल्क भर से शोराए कराम जो उर्दू अदब से इस वक्त कहकशां है उर्दू अदब की, वो सजी हुई है यहाँ पर, और हमारा प्रोग्राम जारी है और आप इसको देख रहे हैं इंशाल्लाह। अपनी आबोताब के साथ ये जारी है प्रोग्राम। इसमें मुल्क भर से इफ्तिखार आरिफ साहब, अब्बास ताबिश साहब, और इंडिया हैदराबाद कलकत्ता से जनाब उस्ताद रज़ा अली ख़ान साहब है, सज्जाद हैदर साहब हैं, बर्मिंघम लंदन से हमारे साथ आए हैं यहाँ पे इंग्लैंड से, और इसके अलावा दीगर जितने भी बड़े शोरा हैं पाकिस्तान के उर्दू ज़ुबान के हवाले से, वो तमाम यहाँ पे शिरकत कर रहे हैं। जी, जैसा कि आपने बानी की बात सुनी, उन्होंने यही कहा है कि ये हमारी 14वीं सालाना महफिल मुसलमा हो रही है और यहाँ पर बैनुल अक़वामी शायर आए हुए हैं। खबर शामिल करेंगे चूनिया से। पंजाब टीचर्स यूनियन का एसी ऑफिस के सामने प्राइवेटाइजेशन और लेवल इनकशमेंट के खिलाफ एहतजाज। तहसील भर से असातिज़ा की शिरकत। हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी। असातिज़ा ने हाथों में प्ले कार्ड और फ्लेक्सीज उठा रखे थे। पंजाब टीचर्स यूनियन के तहसील सदर शेख जफरुल्लाह का कहना था कि हुकूमत लेवल इनकशमेंट और स्कूल प्राइवेट करने का नोटिफिकेशन वापस ले। हुकूमत असातिज़ा के साथ बहुत बड़ा जुल्म कर रही है जो नाकाबिल बर्दाश्त है। पंजाब टीचर्स यूनियन के जनरल सेक्रेटरी वहीद अब्बासी ने असातिज़ा से खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत ओछे हथकंडों पर उतर आई है। हुकूमत होश के नाहुन ले, वरना बार बार एहतजाज किया जाएगा। खबर शामिल करें गंबड़ से। आपको बताएं कि गंबड़ बटाई चौक पर ताजिर सरफराज मेमन की मोबाइल शॉप पर की गई वारदात में मुलव्विस 3 मुलजमान फैज मोहम्मद लशारी, हाशिब चाणियो, मीर हसन खोसो और गंबड़ पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजमान से असलहा, ताले, काकड़ और 15 लाख रुपए नग, 4 मोबाइल फोन समेत दीगर सामान बरामद कर लिया गया। डीएसपी गंबड़ मलहेर खान फातो इस मौके डीएसपी मलहेर फातो एसएचओ गंबड़ जुल्फकार चाचड़ ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि 40 रोज कबल गंबड़ बढ़ाई चौक पर ताजिर सरफराज अहमद मेमन की मोबाइल शॉप पर 382 मोबाइल फोन और 75 लाख की वारदात हुई थी। इस वारदात में मुलव्विस 3 मुलजिमान फैज मोहम्मद लाशारी, शासेब चाणियो, मीर हसन खोसू को गिरफ्तार कर लिया गया है। जबकि तफ्तीश के दौरान इन मुलजिमान ने बताया कि चोरी की गई 4 मोबाइल फोन, 15 लाख रुपए नकद और दीगर सामान पीरी मोहल्ला के करीब कब्रिस्तान में रखा हुआ था। और आपको बताएं, शाहकोट में भी आलमी योम असातिज़ा के मौके पर एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें ज़्यादा कराम और ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया। तहसील शाहकोट में एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस के ज़ेर एहतमाम आलमी योम असातिज़ा 2024 के मौका पर शाहकोट के असातिज़ा को खराज तहसीन पेश करने के लिए एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में तकरीबन 80 से ज़ायद स्कूल्स के सरबराहान ने शिरकत फरमाई और 600 से ज़्यादा असातिज़ा कराम शरीक थे, जिन्हें शील्ड्स और सर्टिफिकेट देकर इनकी हौसला अफजाई की गई। और रहीम यारहान एसपी हेडक्वार्टर्स नासिर जावेद ने ट्रैफिक ड्राइविंग लाइसेंस दफ्तर और स्कूल का दौरा किया। रहीम यारहान एसपी नासिर जावेद ने शहरियों से मुलाकात की और पूछा कि इन्हें ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के दौरान सहूलियात मुहैया की जा रही हैं, और शहरियों से इनके मसाइल भी पूछे। एसपी हेडक्वार्टर ने पुलिस अफसरान को हदायत की कि वो शहरियों को तमाम मुमकिन सहूलियात मुहैया करें। डीएसपी ट्रैफिक पुलिस का कहना था कि आईजी पंजाब की हदायत पर शहरियों का 15 मिनट के अंदर मोटरसाइकिल ड्राइविंग लाइसेंस जारी किया जा रहा है। और आपको बताएं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हल्का PP 292 के MPA सरदार शेर अफगन खान गोरचानी का दफ्तर आज़ाद प्रेस क्लब मोहम्मदपुर दीवान का खसूसी दौरा, ओहदेदारान और मेंबरान से मुलाकात की और मस्बत सहाफत करने और मसाइल को उजागर करने पर आज़ाद प्रेस क्लब मोहम्मदपुर दीवान को खराज तहसीन पेश किया। मज़ीद क्या तफसीलात हैं, बता रहे हैं जुनेद हमदानी। जी जुनेद, बताइएगा। जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज़ MPA हल्का PP 292 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सरदार शेर अफगन खान गुरचानी का दफ्तर आज़ाद प्रेस क्लब मोहम्मदपुर दीवान का खसूसी दौरा, ओहदेदारान और मेंबरान जनरल सेक्रेटरी मुजाहिद हुसैन भुअर, यासीन खान अहमदानी, शाहजहान खान भुअर, जहद खान गुलफाद, मलिक तहर महमूद बूसन, अजमल खान हजाना, जुनैद खान अहमदानी, मलिक आबिद फरीद खोकर, मलिक सलीम भुअर से मुलाकात की। सदर आज़ाद प्रेस क्लब मोहम्मद रफ़ी खान गशकोरी ने शहर के मसाइल से आगाह किया। इस मौके पर उन्होंने आज़ाद प्रेस क्लब की मुस्बत सहाफत को खूब सराहा और मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी करवाई।
ان کا مزید کہنا تھا کہ عوام کی خدمت کے لیے الیکشن میں حصہ لیا، حلقہ کی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ جلد ہی منشا کالونی، جناح آباد کالونی، کریم آباد کالونی کے سیوریج سسٹم کا بھی مسئلہ جلد حل کریں گے، جبکہ گلیوں میں ٹاف ٹائل لگانے کا کام جلد شروع ہوگا۔ اس موقع پر حاجی مجاہد حسین خان زادہ، عبدالاحد خان بٹی، شیر جہان خان لشاری، رفیق احمد ڈھانڈلہ، خالد خان لشاری، یعقوب خان خانزادہ، سردار شیر افغان خان گوچانی MPA کے ہمراہ موجود تھے۔ جی کراچی ناظم آباد کے علاقے میں دعا میرج کنسلٹنسی کی CAO میڈم شازیہ ظہیر کی جانب سے درس قرآن محفل میلاد کا اہتمام کیا گیا، جس میں میچ میکرز نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ حضور اقدس کی شان میں نذرانہ عقیدت پیش کیا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے ثناء اللہ ہکڑو سے۔ فرح سلمان ہے، DMC کی مینجمنٹ ممبر میں سے ہوں، اور یہ ہمارا ماشاءاللہ میم نے میلاد درس قرآن انعقاد کیا ہے، اور ماشاءاللہ بہت بہت اچھی، ہر 3 مہینے بعد ہماری میم جو ہے وہ ایک پروگرام کرتی ہیں، اور بہت کاشف DMC کی مینجمنٹ گروپ سے، اور سب سے پہلے بہت زیادہ مبارکباد محفل میلاد کے لیے جو کہ ماشاءاللہ منعقد کی گئی ہے، اور درس قرآن کی، اور ہماری میم ابھی عمرہ کر آئی ہیں، سعادت حاصل کر آئی ہیں، اس کے لیے بہت زیادہ مبارکباد۔ اور مطلب جو محفل میلاد رکھی گئی ہے میم کی طرف سے بہت ہی زیادہ ویل آرگنائز اور ویل مینیج ہے الحمدللہ۔ میم جس طرح اکیلے خود سے یہ تمام ایونٹس جو کرتی ہیں ان کو آرگنائز کرتی ہیں، اکیلے محنت کے ساتھ ہر چیز کی دیکھتی ہیں، ریوارڈس دیتی ہیں، گفٹس دیتی ہیں، ہدیہ ماشاءاللہ دیتی ہیں، تو اس کے لیے میم کا بے انتہا شکریہ ادا کرتے ہیں ہم سب کو۔ میں مینجمنٹ ٹیم سے سبھی اشتیاق، اور میں آج کی محفل کے حوالے سے یہ کہنا چاہوں گی کہ ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے میم کو عمر کی سعادت سے مالا مال کرا ہے، اور یہ شرف میم کو حاصل ہوا ہے، تو اس کے سلسلے میں ماشاءاللہ سے میم نے یہ رونق اور روحانی بھری محفل کا انعقاد کیا ہے، اور ماشاءاللہ سے ہمارے DMC کو یہ فوقیت حاصل ہے کہ میم ہر 3 مہینے کے بعد کوئی نہ کوئی ایونٹ کا ارینجمنٹ کرتی ہیں، اور میں یہ ماشاءاللہ میم کی تو تعریف جتنی کی جائے اتنی کم ہے، اور اس کے لیے تو الفاظ بھی کم ہیں، لیکن ماشاءاللہ انہوں نے تمام بیٹیوں کو جس طرح ماں کہا ہے بن کے بھی دکھایا ہے، اور ہم سب کو اتنا اچھا روزگار دیا ہے، کام کرنے کا طریقہ دیا ہے۔ یہ آڈینس آئی ہے اور مجھے آ کر بہت خوشی ہوئی ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے مجھے۔ شازیہ میم کی اعزاز میں محفل ہوئی ہے، اور اللہ کرے کہ سب مل کر اسی طرح محفلیں سجاتے رہیں، اور اس محفل کے صدقے میں ان سب کو، ہم سب کو عمرے اور حج کی سعادت نصیب ہو۔ اور آپ کو بتائیں سجاول ٹاؤن کمیٹی چیئرمین آفتاب شاہ شیرازی کی مبینہ کرپشن کے خلاف شہری اتحاد سجاول کے رہنماؤں کی جانب سے پبلک پارک پر ہجوم پریس کانفرنس کی گئی، جہاں بڑی تعداد میں شہریوں نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر شہری اتحاد رہنماؤں اعظم نثار عمرانی، نثار احمد میمن اور دیگر نے کہا کہ 16 ماہ کے عرصے میں ٹاؤن کمیٹی کو حکومت کے فنڈز کے علاوہ مختلف ٹیکسز اور دکانوں کے کرایوں کی مد میں 35 کروڑ روپے ملے، مگر ٹاؤن چیئرمین نے 16 ماہ کے دوران ترقیاتی کاموں کے لیے 1 روپے کی بھی NIT نہیں کروائی، نہ ہی شہر میں کوئی ایک بھی ترقیاتی کام کیا ہے، اور شہر کو گندگی کا ڈھیر بنا دیا ہے۔ انہوں نے بلاول بھٹو زرداری، حکومت سندھ اور احتسابی اداروں سے ٹاؤن چیئرمین کی کرپشن کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ بہاڑی سے خبر شامل کریں، آپ کو بتائیں کہ بہاڑی میں جماعت اسلامی کی زیر اہتمام اسرائیلی فلسطینیت کے خلاف احتجاج و بہاڑی امیر جماعت اسلامی چودھری طارق محمود اور JI یوتھ چودھری علی وقار سنجرا خطاب کرتے ہوئے کہا، اسرائیلی بربریت مزید بڑھ رہی ہے، اسے فوری روکا جائے۔ فلسطینی مظلوموں کو شہید کیا جا رہا ہے، معصوم بچوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، فلسطینیوں کی نسل کشی کی جا رہی ہے۔ اس مظالم کو نہ روکا گیا تو امت مسلمہ کو شدید نقصان ہوگا۔ حکمران اس معاملے کو فوری اقوام متحدہ میں لے جا کر حل کروائیں۔ حکمران بین الاقوامی کانفرنس بلوا کر اسرائیلیوں کے فلسطینیت کا نوٹس لیں، اور اس موقع پر مظاہرین نے ہاتھوں کی زنجیر بنائی۔ اسرائیلی فرعونیت کے خلاف شدید نعرے بازی بھی کی گئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 1 TV۔